मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने वाटर कॉरपोरेशन के आला हुक्काम को हिदायत की है कि शहर में मौजूद तमाम 7 वाटर हाइड्रेंट्स को बतदरीज ख़त्म करके लाइनों के ज़रिए पानी की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। अब मेयर कराची इस बारे में ये कहते हैं कि वाटर हाइड्रेंट्स के कॉन्ट्रैक्ट्स गुज़श्ता साल ही ख़त्म हो चुके थे और अब नए कॉन्ट्रैक्ट्स जारी नहीं किए जाएंगे। तो ये टैंकर माफिया जो है ना, इससे लोगों को, वहाँ के लोगों को, मकामी लोगों को निजात दिलाना हमारी तरजीह है। इट इज़ लिटरली अ माफिया, ये कार्टेल बन चुका है और वहाँ पर जितने लोग मौजूद हैं जो कराची के रहने वाले हैं, जिनकी ये हम कह सकते हैं जिनका राइट है, जिनका हक है कि उनको पानी की फराहमी हो, उन टैंकर्स की वजह से उनको पानी की फराहमी नहीं हो पा रही थी। लेट्स सी कि ये फैसला जो है ना किस तरह से अब अफेक्ट करता है कराची के शहरियों को, कराची की ज़रूरियात को पानी की। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं सैयद आरफीन मेहदी, ब्यूरो चीफ हैं कराची के, उनको वेलकम करेंगे। और इसके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के स्पोक्स पर्सन हैं नादिर गबोल, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है, उनसे भी हम इस सिचुएशन पे बात करेंगे। इससे पहले कि मैं नादिर आपकी तरफ आऊँ, मैं थोड़ा सा ज़रा ग्राउंड रियलिटी वहाँ पर जानना चाहूँगी आरफीन से। आरफीन, आज आप बता दीजिए क्या सिचुएशन है और ये फैसला जो है किस तरह से इफेक्ट करेगा। और मेरे लिए ये लफ्ज़ बड़ा इंपॉर्टेंट था कि बतदरीज ख़त्म किया जाएगा, यकमुश्त नहीं किया जाएगा, ऐसे ही है? जी बिल्कुल, बतदरीज की डेफिनेशन बड़ी वास्ट हो जाती है क्योंकि 6 से 7 वाटर हाइड्रेंट्स हैं जो कराची के अंदर इस वक्त काम कर रहे हैं। उसके साथ अब इनको एक साथ ख़त्म करते हैं, एक एक दो करके ख़त्म करते हैं, पहले किस इलाके के अंदर ख़त्म करते हैं क्योंकि ये कराची के मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट ज़िलों के अंदर ये कायम है। इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा एक ओवरव्यू दे दूँ कराची की जो पानी की सूरत हाल है उसके ऊपर। कराची में जो आबादी है उसको अब तक की जो एस्टिमेट्स हैं उसके मुताबिक कोई 1200 MGD यानी मिलियन गैलन पर डे जो है रिक्वायरमेंट है कराची की, लेकिन कराची को उसकी रिक्वायरमेंट का निस्फ भी नहीं मिलता। जो अदाद शुमार हमारे सामने हैं उसके मुताबिक तकरीबन 500 के करीब जो MGD पानी है वो इस वक्त कराची को मिलता है, जिसमें से 400 MGD जो है वो आपको किंजर लेक से मिलता है, जबकि 100 MGD पानी जो है वो हब डैम की तरफ से हमें मिलता है, जो कि डिस्ट्रिक्ट वेस्ट और डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के कुछ इलाकों को सप्लाई किया जाता है। जो किंजर झील से जो पानी मिल रहा होता है वो कराची के ज़िला कोरंगी, ईस्ट, साउथ के शायद कुछ इलाकों के अंदर दिया जा रहा है। इसके अलावा मलीर के अंदर उससे सप्लाई किया जा रहा है, सेंट्रल के कुछ इलाकों के अंदर पानी सप्लाई किया जा रहा है। तो ये सूरत हाल है जो कि पानी की जिस तरीके से तकसीम की जाती है कराची के अंदर। लेकिन जो 500 MGD पानी मिलता है तकरीबन उसमें से बताया जाता है 500 साढ़े 500 के करीब लगभग है। इसमें से जो वाटर बोर्ड का दावा है, वाटर कॉर्पोरेशन का दावा है, वो ये कि तकरीबन 100 MGD पानी चोरी हो जाता है या लीकेज है सिस्टम में, क्योंकि जो लाइनें हैं वो बहुत पुरानी हैं जिसकी वजह से लीकेज का एक बड़ा फिनोमेना भी यहाँ पे एग्जिस्ट करता है। तो इसके साथ अब ये इस चीज़ को देखना होगा कि जो अब आप समझ लें कि मजमूई तौर पे अगर आप कहते हैं 400 से 450 MGD पानी कराची वालों को मिलता है, जैसे मैंने शुरू में कहा था कि निस्फ से भी कम पानी मिल रहा है। अच्छा, अब इसकी तकसीम ये बता दीजिए, डेफिनेटली तकसीम का मसला भी है, फिर वो जो वाटर लीकेजेस होती हैं ये भी मसला है, इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा बहुत सीधा हो चुका है, ये भी मसला है। एक चीज़ जो मैं जानना चाहूँगी कि अगर इसको अचानक से ख़त्म कर दिया जाता है तो बहुत सारे कराची के एरियाज़ ऐसे हैं जो कम्प्लीटली रिलाई करते हैं टैंकर के पानी के ऊपर। अगर उनको टैंकर भी फिर नहीं मिलेगा, जो कि नहीं होना चाहिए, एक अच्छा फैसला मैं समझती हूँ, लेकिन एक ऑल्टरनेट निज़ाम भी होना चाहिए, वो फिर किस पर रिलाई करेंगे? वो उनकी पानी की ज़रूरत फिल वक्त किस तरह से पूरी होगी जो रिलाई कर रहे हैं कम्प्लीटली टैंकर के पानी पर? देखिए, मेयर कराची से मैंने इस वक्त रब्ता करने की कोशिश की थी, मेरे उनसे इस वक्त रब्ता नहीं हो सका, लेकिन जो बतदरीज का वर्ड इस्तेमाल किया जा रहा है उससे मुराद यही ली जा सकती है। बिलखुसूस डिस्ट्रिक्ट साउथ और क्लिफ्टन डिफेंस के जो पोश इलाके हैं वहाँ पे पानी तो नायाब है, वहाँ ही नहीं, तो वहाँ पे पानी टैंकरों के जरिए ही सप्लाई होता है। और शायद बतदरीज का वर्ड इन दो खास इलाकों के लिए तो बिलखुसूस मेरे ख्याल से होगा कि यहाँ पे टैंकरों के जरिए पानी सप्लाई होता रहेगा। चले इस बात का जवाब आरिफीन नादिर गबोल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सिंध हुकूमत के रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो बेहतर बता सकते हैं। नादिर गबोल साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। सबसे पहले तो ये बता दें, जो अभी आयशा ने भी बात की, जिन इलाकों में पानी की लाइनें नहीं हैं या टैंकर के अलावा कोई चॉइस नहीं है, वहां पर किस तरह से मेक श्योर किया जाएगा? क्या प्लानिंग है सिंध गवर्नमेंट की इस बारे में? देखिए जी, बिल्कुल ये स्टेज वाइज ही होगा और आई थिंक एक बहुत अच्छा इकदाम है मेयर कराची की तरफ से, बिकॉज अक्सर इल्ज़ामात होते थे कि वाटर टैंकर माफिया मौजूद होने की वजह से
جو شہری ہیں کراچی کے ان کو ڈائریکٹ پانی نہیں ملتا، اور یہ ایک بنیادی فیصلہ لیا گیا ہے میئر مرتضیٰ وہاب اینڈ سندھ گورنمنٹ کی طرف سے کہ پانی ایک بنیادی حق ہے، اور ظاہر سی بات ہے لوگوں کے جو سالانہ ٹیکسز ہوتے ہیں اس میں آلریڈی اس کا ایک حصہ پانی کی جو فراہمی ہے اس کو بھی اس کے مد میں بھی لی جاتی ہے، اور اسپیشلی جو ساؤتھ کا علاقہ ہے ڈیفینٹ اینڈ کلفٹن، ان کو کراچی کا پوش ایریا کنسیڈر کیا جاتا ہے جہاں پہ سالانہ لاکھوں کی ٹیکسز لیے جاتے ہیں، اور اس میں اچھا خاصا ایک جو اس کا ایک پارٹ ہے وہ پانی کی فراہمی یقین دہانی یہ جو سی بی سی ہے اس کا کام ہے، جو کہ ڈائریکٹلی میئر کے انڈر بھی نہیں ہے، مگر سی بی سی کے بھی ظاہر سی بات ہے اپنے واٹر ٹینکر کانٹریکٹس ہوتے ہیں جس کے تھرو وہ پھر پانی کی فراہمی یقینی بناتے ہیں، بٹ یہ بھی انف نہیں ہوتا۔ تو ویسے بھی سندھ گورنمنٹ کی طرف سے بہت تیزی سے K4 کا جو پروجیکٹ ہے اس پہ کام چل رہا ہے اور لائنیں بچھائی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ یہ اسٹیج وائز کمپلیٹ ہو جائے گا، اور ود ان another 1 year I believe یہ کام کمپلیٹ ہو جائے گا، اور انشاءاللہ پورے کراچی کو لیکن نادر صاحب اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ٹینکر مافیا کو ختم کرنے کے خلاف بڑے دعوے ہوتے رہے ہیں ماضی میں بھی، لیکن اس طرح سے ہو نہیں سکا کام۔ اس بار کیا مختلف کرنے جا رہی ہے آپ کی گورنمنٹ؟ دیکھیں، ایک تو یہ اتنا بڑا ایک اناؤنسمنٹ میئر کی طرف سے کہ کانٹریکٹس کو رینیو نہیں کریں گے، تو یہ ایک بہت بڑا قدم ہے۔ اس کے علاوہ جو K4 کے اوپر آلریڈی اربوں روپے خرچ کر رہی ہے سندھ گورنمنٹ، یہ حالانکہ وفاق کا پروجیکٹ تھا بٹ وفاق کمپلیٹ نہیں کر رہی تھی اس کو، تو پھر اس کا پھر ذمہ داری خود ہی سندھ گورنمنٹ نے اپنے اوپر لیتے ہوئے اس کے اوپر ہیویلی انویسٹ کر رہی ہے، اور اس پہ کام ایز وی اسپیک چل رہا ہے اس پہ بہت تیزی سے۔ تو انشاءاللہ اس کے بعد تو ضرورت ہی نہیں رہے گی، جب پانی آلریڈی لوگوں کو لائنوں میں ملے گا تو واٹر ٹینکر مافیا ایگزسٹ ہی نہیں کر سکے گا، بیکاز ظاہر سی بات ہے اگر لوگوں کو گھر میں ویسے ہی پانی مل رہا ہے، نلکے کھولیں گے اور اس میں پانی فراہم ہوگی تو ٹینکر کون منگائے گا؟ ٹینکر تو 8,000 9,000 روپے لیتے ہیں۔ بڑی خوشی ہو رہی ہے مجھے یہ ساری باتیں سن کے، اور لگ رہا ہے کراچی والوں کا پانی کا مسئلہ تو اب حل ہوئے ہی ہوئے۔ عارفین کی طرف چلتے ہیں۔ عارفین، آپ سیٹسفائیڈ ہیں یہ جو اب بتا رہے ہیں نادر کہ بھئی 1 سال کے اندر اندر K4 کا منصوبہ جو ہے وہ مکمل ہو جائے گا، جو پائپ لائنز ہیں وہ بھی بچ جائیں گی اور سب کو پانی ملنا شروع ہو جائے گا، اور ٹینکر مافیا تو بالکل ختم ہی ہو جائے گا؟ آپ مطمئن ہیں ان کے اس جواب سے؟ دیکھیں، میں نے آپ سے کچھ دیر قبل کہا تھا کہ کراچی کو 1200 MGD پانی کی ضرورت ہے اور نصف بھی نہیں مل رہا۔ جو واٹر کارپوریشن ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم ٹینکروں کے ذریعے یا جو واٹر ہائیڈرنٹس ہیں ان کے ذریعے 18 MGD پانی صرف ان کو سپلائی کرتے ہیں دن بھر کے اندر۔ تو 18 MGD یعنی 18 MGD اگر آپ پانی سپلائی کر رہے ہیں اور وہ اگر لائنوں کے اندر آ جائے گا تو اس سے کیا ان سا معجزہ ہو جائے گا مجھے نہیں پتا اس بارے میں، لیکن ہاں ہم میئر کراچی یا سندھ گورنمنٹ کی نیت پہ شک نہیں کر سکتے، لیکن اس کے ساتھ ضروری یہ ہے کہ جو انفراسٹرکچر اس کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پہ جو کنڈی مین کا ایک یہ جو ایک مافیا کا ورڈ استعمال نہیں کرنا چاہتے، لوور اسٹاف ہے ان کے لیے، لیکن انہیں پتا ہوتا ہے کہ کس علاقے کے اندر کب پانی دینا ہے، کتنا پانی دینا ہے، کتنا چھوڑنا ہے۔ اگر آپ نے اس لائن مین کے ساتھ، اس کنڈی مین کے ساتھ آپ نے اگر رابطہ کر لیا اور اس کے ساتھ اچھے تعلقات بنا لیے، اس کو آپ نے اگر خوش کر دیا تو آپ کے علاقے کے اندر، آپ کے گھر کے اندر پانی ضرور آ جائے گا۔ تو یہ جو پانی کے تقسیم کا معاملہ ہے نا، اگر اس کو منصفانہ طریقے سے حل کر لیا جائے، کو ڈھونڈنا شروع کر دیں گے۔ عارفین، مجھے یہ بتائیے، ماضی میں ہم یہ بھی سنتے رہے ہیں کہ یہ جو ٹینکر مافیا اتنا مضبوط ہوا ہی اس لیے ہے کیونکہ اس کو کچھ حد تک اطلاعات ہیں، کچھ لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ حکومتی سرپرستی بھی حاصل ہوتی ہے اور حکومت کی طرف سے بھی ان کو کہا جاتا ہے کہ ٹھیک ہے بھئی آپ اپنا یہ بزنس جو ہے نا وہ چلاتے رہیں۔ اب اس پوائنٹ کے اوپر آ کر کانٹریکٹس کا رینیو نہ ہونا، اس کے پیچھے آپ کو ریزن کیا لگتی ہے؟ کیا بالکل اس میں یہی ایک نیت ہے کہ جی کراچی والے جو ہے نا ان کو پانی ملنا چاہیے، یا اس کے پیچھے اور بھی کوئی معاملہ ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، میں ایک اس وقت آپ کو ایک خبر بھی دے دوں کہ کراچی کے اندر ٹینکر مافیا کے اوپر یا ٹینکر سے ریلیٹڈ ایشوز کے اوپر ایک بڑے سرکاری ادارے کے اندر کوئی بڑے پیمانے پہ لوگوں کو برخاست کیا گیا ہے نوکری سے، اور ہائی پروفائل لوگوں کو برخاست کیا گیا ہے نوکری سے۔ گزشتہ آپ کہتے ہیں گزشتہ سال کے اندر یہ واقعات ہوئے، اور اس میں واٹر کارپوریشن کے
कुछ जैसे कह सकते हैं आपके हाइड्रेंट से रिलेटेड इश्यूज भी थे, वाटर टैंकर से रिलेटेड इश्यूज भी थे, ठीक और है। इसके साथ साथ जो सब सॉइल के कॉन्ट्रैक्ट्स दिए गए थे उसके अंदर भी ठीक। कुछ करप्शन की इतला सामने आई थी, ठीक है, जिसके ऊपर Arfin, I'll उस have बड़े to stop सरकारी you. इदारे के अंदर एक I'll have to stop you because action we are लिया गया। out of time, और बहुत ही मुख्तसर वक्त के अंदर हम कोशिश करते हैं कि बात को मुकम्मल करें और हर पहलू को डिस्कस भी कर लें। बहुत शुक्रिया, आपने पॉइंट सामने रखे हैं। नादिर, आपका भी बहुत शुक्रिया।